जी इस वक्त हम PF हॉस्पिटल मौजूद हैं जहां पर रऊफ हसन साहब को पहुंचाया गया है। मलिहा हाशमी एंकर पर्सन है, इस वक्त पहुंची हैं और रऊफ हसन साहब से इनकी अभी मुलाकात भी हुई है। सबसे पहले मलिहा ये बताएगा कि इब्तदाई तौर पर क्या मालूम हो सका है, क्या इस वक्त इंफॉर्मेशन मिल रही है, किन की जानिब से ये हमला किया गया है और उस वक्त आप मिलकर आ रही हैं रऊफ हसन साहब से, क्या इस वक्त कंडीशन है बताइएगा। हमला तो जी ख्वाजा सिराओं ने किया, ख्वाजा सिराओं ने हमला किया है और वो नामालूम ख्वाजा सिरा थे। तो अब देखते हैं वो कौन थे। CCTV फुटेज तो आ गई है, वीडियो में भी जाहिर है कि वाज़ेह तौर पे पता लग रहा है जिस तरह से उन पे चाकू से हमला किया गया है। तो आपके सवाल का एक लफ्जी जवाब ये है कि ख्वाजा सिराओं ने हमला किया। और क्या इस हवाले से आपकी बात हुई है रऊफ हसन साहब से, वो क्या बताते हैं? वो बताते हैं कि 4 अफराद थे और एक ने बातचीत शुरू की और फिर 3 आ रहे थे वॉक करते करते। जाहिर है पूरी प्लानिंग थी पहले से, तो फिर वो हमलावर हो गए उन पे। और ये एक स्प्लिट सेकंड की बात है, ये ऐसा नहीं है कोई कि 2 मिनट के लिए हमला होता रहा है। ये सेकंड्स में मतलब ये सारी वो गेम करके अपनी निकल गए, भाग गए। और अल्लाह का शुक्र है कि कैमरे की आंख ने सारे मंजर को महफूज तो कर लिया है। सो अब हमारे जो रियासती इदारे हैं, जो हमारे कानून और आइन पर अमल दरामद करवाने के जो जामिन हैं इदारे, अब उनके लिए बहुत आसान है मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाना, उनको कानून के मुताबिक सजा देना और एक प्रेसिडेंट सेट करना कि अगर कोई किसी मासूम शहरी पे, निहत्ते शहरी पे इस तरह से हमला करेगा तो उसको पाकिस्तान में आइन और कानून नामी चीज एग्जिस्ट करती है कि जो उसको जवाबदेह करेगी। अच्छा, ये भी इस वक्त खबरें गर्दिश कर रही हैं कि गुज़श्ता रोज भी उन पर अटेम्प्ट किया गया रऊफ हसन साहब पर ख्वाजा सिराओं की जानिब से, लेकिन वो बाल बचे। ये भी खबरें अभी अल्लाह खैर करे, ख्वाजा सिराओं को पता नहीं क्या उन्होंने कोई शान में गुस्ताखी कर दी है रऊफ हसन साहब ने। तो इंशाल्लाह अभी डिस्चार्ज होके जब आते हैं तो उनसे जरा तफसील से पूछेंगे कि आपने कोई क्या वो कर दिया है। मुझे तो ये लगता है कि जो इनके मुखालिफिन है ना, मुझे ये लगता है, मेरी एक अपनी पर्सनल असेसमेंट है कि इनके जो मुखालिफिन हैं, चूंकि उनको ये पता है कि हाल ही में हमने देखा कि पुलिस को कभी किसी शहर में ख्वाजा सिरा फेंटी लगा रहे हैं, कभी कहीं पे ख्वाजा सिराओं से पुलिस को मतलब मार पड़ रही है। और फिर जब तफ्तीश की गई तो पता चला कि जब तहकीक की गई तो पता चला कि ख्वाजा सिरा गलती पे नहीं थे, पहले उनसे छेड़छाड़ की गई थी, उसके बाद पुलिस को मार पड़ी। तो मुझे लगता है कि शायद उनके मुखालिफिन कुछ स्कोर्स सेटल करने के चक्कर में कि सोशल मीडिया पे जाहिर है इस वक्त जो पंजाब पुलिस है वो पंजाब हुकूमत की ताबे है। तो जब पंजाब पुलिस को ख्वाजा सिराओं ने मारा उनकी अपनी गलती की वजह से, तो बैकलैश उसका सोशल मीडिया पे हुकूमत पे भी आया। तो मुझे ये लगता है कि जिसने भी ये घटिया हरकत कराई है उसके जहन में शायद ये भी कोई हो कि कोई स्कोर सेटल किया जाए, कि तजलील की जाए कि देखो जी ख्वाजा सिराओं को फेंटी पै गई। ख्वाजा सिरा अल्लाह की बड़ी प्यारी मखलूक है, क्रोमोसोमल डिफॉर्मिटी के साथ जरूर वो पैदा होते हैं, लेकिन वो बड़ी प्यारी मखलूक है अल्लाह की। उनको इस तरह से यूज करना ये मेरे नजदीक बड़ा शर्मनाक। मलिहा, इस वक्त आप मिलकर आ रही हैं रऊफ हसन साहब से, तो उन्होंने पर्सनली क्या बताया? क्या उनको किसी किस्म की थ्रेट्स थी इससे पहले? तो थी, वो कहते हैं कि मैं एंटिसिपेट तो कर रहा था कि खुदा न खास्ता कभी भी मेरा कोई नुकसान किया जा सकता है, लेकिन ऐसा सच उन्होंने ये नहीं बताया कि कोई कॉल्स पे थ्रेट्स आ रही थी या किसी ने कहा है। लेकिन ये उनके अपने अल्फाज हैं कि आई वॉज ड्रेडिंग समथिंग टू हैपन। मुझे अंदाजा था, मैं एंटिसिपेट कर रहा था कि कुछ ना कुछ जो है वो होगा, क्योंकि जाहिर है मैंने बड़ी क्लियर कट एक पोजीशन आजकल पॉलिटिक्स पे ले रखी है। तो मुझे अंदाजा था कि कभी ना कभी मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा सकती है, लेकिन ये इतना गिर के मतलब ख्वाजा सिरा नामालूम लिबास पहन के इस तरह से आएंगे, ये मैंने नहीं सोचा। तो मलिहा, जैसा कि आपने कहा कि उनको ये खदशात थे, रिजर्वेशंस थी कि उनको अटेम्प्ट किया जा सकते उन पर, तो क्या वजह थी कि वो अकेले वहां पर गए? कोई सिक्योरिटी गार्ड, कोई सिक्योरिटी अमला उनके साथ नहीं था? ये बात आपकी दुरुस्त है, इसकी उनको एहतियात करनी चाहिए थी और आइंदा भी करनी चाहिए कि साथ मतलब कोई ना कोई किसी को रखे। लेकिन पता है अल्लाह मालिक है, मैं बताऊं, अगर अल्लाह ने हिफाजत करनी है ना तो 600 हमलावर भी हों तो भी आप बच जाएंगे। और अगर आपकी जब लिखी हुई है ना, तो आप ये देखें शाहरग से बिल्कुल आधे इंच के फासले पे उनको लगी है, यानी शाहरग से बिल्कुल करीब उनको कट लगा है। तो खुदा न खास्ता ये आधा इंच थोड़ा सा शाहरग वाली साइड पे होता तो किस चीज से उनको उन पर अटेम्प्ट? बड़ा शार्प ब्लेड बताया जा रहा है, बड़ा शार्प ब्लेड था जिससे मारा गया है। अच्छा, और बड़ा डीप कट लगा। और कहाँ पर चोटें आई हैं? बस उनके जबड़े पे, राइट साइड पे ना, ये इधर आई है, और इधर बस जरा सा फर्क था कि वो शाहरग हिट हो सकती थी, लेकिन अल्लाह ने बड़ी बचत की अल्हम्दुलिल्लाह। किसने वहाँ पर उनको छुड़ाया? और जो ऐनी शाहिदीन वहाँ पर मौजूद थे वो क्या बता? शाहिदीन तो थे, लेकिन जाहिर है चैनल का, क्योंकि मैं भी ऑब्वियसली जब प्रोग्राम होस्ट करती हूँ तो हमारी टीम होती है जिसमें गेस्ट कोऑर्डिनेटर है, जो दीगर हमारे टीम के मेंबरान होते हैं। 1-2 लोग जरूर हमारे गेस्ट्स को
نیچے تک چھوڑنے کے لیے سی آف کرنے کے لیے جاتے ہیں یا ریسیو کرنے کے لیے جاتے ہیں. تو پھر جی این این کے عملے نے جو ویڈیو بنی ہے تو اس میں تو ڈاکٹر شاہد مسعود نظر آئے ہیں ان کے ساتھ, اور باقی ظاہر ہے کہ وہاں پہ جو عملہ موجود تھا جی این این کا وہ بھی ساتھ آیا ہے, اور آ کے انہوں نے مطلب ان کو ایمرجنسی میں جو ہے وہ لے کر آئے. تو ڈاکٹرز کیا بتاتے ہیں, ان کی صحت اس وقت کیسی ہے, خطرے سے باہر ہے؟ ابھی پروسیجر ہو رہا ہے الحمدللہ, خطرے سے تو باہر ہیں, کیونکہ ادروائز اگر خدا نخواستہ زیادہ کریٹیکل حالت ہوتی تو وہ تو بات بھی نہ کر سکتے. تو میں ان سے مل کے آئی ہوں, بڑی بات چیت کی, ان کا ہاں بھائی کیسی ہو ملیا, تو میں نے کہا آپ اپنا سنائیں, مجھے چھوڑیں, آپ کا اپنا کیا حال ہے, یہ تو کیا ہو گیا یہ. کیونکہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر جب آئی تو مجھے کچھ رپورٹرز نے سوال کیا کہ رؤف حسن صاحب کو مارا گیا, تو مجھے لگا کہ ویسے کو ہاتھا پائی کہیں ہو گئی ہے. وہ تو جس وقت بعد ازاں پتا چلا کہ یہ تو چاقو سے حملہ کیا گیا ہے, تو بڑا الارمنگ بات ہے یہ. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے آئین اور قانون پر عمل درآمد کروانے والے جو ادارے ہیں, اب اس وقت پولیس بھی اندر گئی ہوئی ہے, وہ بھی ساری انفارمیشن لے رہی ہے, پتہ کر رہی ہے جی کون وہاں پہ تھا, جائے وقوع پہ کون تھا, کیا تھا. تو اب ظاہر سی سی ٹی وی فوٹیج بھی پولیس کے پاس آ جائے تو میں امید کرتی ہوں کہ پولیس والے بھی پکڑیں ہیں کون سے ایسے خبیث یہ لوگ تھے, یہ کون خواجہ سرا تھے, ذرا پتا تو چلے ان کا کہ یہ تھے کون جنہوں نے ایسے حملہ کیا. اس سے پہلے سمیع ابراہیم صاحب پر بھی اسی طرح کا اٹیمپٹ ہو چکا ہے, ان پر بھی خواجہ سراؤں کی جانب سے حملہ کیا گیا. تو ہو سکتا ہے ان کے کزنز ہی ہوں پھر جنہوں نے ان پہ کیا تھا, یہ ہو سکتا ہے انہی کی کوئی رشتہ داری ہو. اب سمیع صاحب سے اور رؤف حسن صاحب سے پوچھیں گے کہ آپ نے یہ آپس میں جو کزنز ہیں ان کا کیا آپ نے بگاڑا ہے, اور تھوڑا سا ان کا اگر تفصیلی جائزہ لے لیا جائے تو ہو سکتا ہے پتہ چلے کہ خواجہ سرا ہے ہی نہیں. کو پتا تو چلے نا, یہ تو صرف ان کی اسیسمنٹ ہے, وہ ان کے حلیے سے اور ان کی بات چیت سے اندازہ لگا رہے ہیں خواجہ سرا ہیں. تو دیکھتے ہیں. تو ابھی کون کون اندر موجود ہے ہاسپٹل میں؟ بیرسٹر گوہر ہیں اور بیرسٹر سلمان صفدر کی بھی ٹیم موجود ہے, اور دیگر وکلاء کمیونٹی ہے, پھر پی ٹی آئی کی اپنی میڈیا ٹیم کے لوگ ہیں. لوگ آ رہے ہیں پتہ کرنے کے لیے, ان کی فیملی ہے, ان کے بڑے بھائی, اور بلکہ بڑے فکر مند تھے, اور وہ صدقہ وغیرہ کر رہے ہیں ماشاءاللہ, ان کا بیٹا. تو ظاہر ہے اللہ نے نئی زندگی دی ہے جی, they have a lot to celebrate. ایف آئی آر درج ہو چکی ہے کہ اب تک؟ ایف آئی آر نہ درج ہوئی ہے, اور جہاں تک میرا اندازہ ہے اور جو مجھے جو بات چیت سے اندازہ ہوا ہے رؤف حسن صاحب کی, ایف آئی آر وہ درج نہیں کرائیں گے جہاں تک میرا اندازہ ہے. اس کے بعد اب وہ if he changes his mind, کیا ریزن ہو سکتی ہے اس کی؟ شاید اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ ایف آئی آر کٹانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, شاید اس لیے کہ ابھی تک کی جتنی ایف آئی آرز کٹی بھی ہیں تو ان پہ کیا پیش رفت ہو گئی ہے. ہو سکتا ہے اگر کٹوا لیں تو کچھ کہہ نہیں سکتے, لیکن ابھی تک کا تو میں اندر یہی سن رہی تھی کہ ایف آئی آر کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. بہت بہت شکریہ. ملیحہ ہاشمی ہمارے ساتھ موجود تھی. یہ سامنے پی اے ایف ہاسپٹل ہے جہاں پر اس وقت رؤف حسن صاحب سیکرٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف موجود ہیں. اس وقت ان کی ٹریٹمنٹ جاری ہے, ہم یہیں پر موجود ہیں, اور ہماری کوشش ہوگی کہ جیسے ہی وہ اس وقت ان کو ڈسچارج کیا جاتا ہے ہاسپٹل سے تو ہم ان سے بات بھی کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ واقعہ کیسے پیش آیا. تو ہمارے ساتھ رہیے گا, اپنے قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. جہانگیر خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ ناصر.